अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोगों के साथ कौमी बचत के हवाले से इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूं। इसके अलावा दोस्तों, जो दीगर बैंक हैं, प्राइवेट या कमर्शियल बैंक हैं, इसमें माइक्रो फाइनेंस बैंक भी हैं, इनके हवाले से भी इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं कि इनकी जो बचत स्कीमें हैं वो कौन सी सबसे अच्छी हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी वीडियोस मैंने शेयर की हैं इनकी, यानी आप लोगों के साथ इसकी कंपेयरिंग भी करके आप लोगों को बताया। लेकिन जो नए लोग आते हैं वो फिर भी सबसे ज़्यादा यही सवाल करते हैं कि हमें बताएं कि हमें जो प्राइवेट बैंक हैं इनमें इन्वेस्ट करना चाहिए या कौमी बचत में इन्वेस्ट करना चाहिए, प्रॉफिट कहाँ पे ज़्यादा है, सिक्योरिटी कहाँ पे ज़्यादा है। तो डेफ़िनेटली इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों के कंसर्न्स हैं। जो प्राइवेट बैंक हैं, क्या वो महफूज हैं, क्या वहाँ पे ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है, तो क्या हमें वहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए। इस हवाले से आज आप लोगों के साथ बात करेंगे। और जिन लोगों को थोड़ा सा प्राइवेट बैंकों के हवाले से शकूक व शुबहात हैं, उन लोगों की उम्मीद है कि सवालों के जवाब इस वीडियो में मिल जाएंगे। मेरी कोशिश रहती है, आप लोग बहुत सपोर्ट करते हैं मेरे इस चैनल को, वीडियोस को लाइक करते हैं। पहली बार अगर जो लोग आते हैं तो चैनल को मोस्टली लोग सब्सक्राइब करते हैं, तो ट्रस्ट करने का शुक्रिया। दोस्तों, नेशनल सेविंग के हवाले से लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए ये मेरी वेबसाइट है, नेशनल सेविंग्स पाकिस्तान। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है। इसके ऊपर आपको कौमी बचत के हवाले से इन्फॉर्मेशन, प्राइस बॉन्ड्स के हवाले से इन्फॉर्मेशन। आज आपको पता है कि 750 रुपए का जो प्राइस बॉन्ड है उसकी कुरानंदाजी होगी और उसकी लिस्ट भी यहाँ पे लगेगी। तो यहाँ पे ये चीज़ें दोस्तों बहुत ही मैटर करती हैं कि जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन हो वो एक जगह पे उर्दू और इंग्लिश दोनों में मेरी कोशिश होती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। इस वेबसाइट की खूबी यही है। अदरवाइज़ आपको कौमी बचत की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी इंग्लिश में सारा मवाद मिल जाता है, वहाँ भी आप विज़िट कर सकते हैं। आगे चलते हैं दोस्तों। यहाँ पे चैनल को आप लाजमी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। हम चलते हैं आगे, कंपैरिजन करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है दोस्तों प्राइवेट बैंकों में माइक्रो फाइनेंस बैंक है, यू बैंक। तो ये बैंक जो है दोस्तों, आपको मैंने पहले भी इसके बारे में बताया है। इसके जो प्रॉफिट रेट्स हैं वो इस वक्त तकरीबन, अगर आप 10 लाख से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये आपको जो प्रॉफिट रेट्स देते हैं ये 23% तक देते हैं। लेकिन अगर 10 लाख से कम है तो फिर 22.5% इसके ऊपर आपको प्रॉफिट मिल सकता है। और इसके काफ़ी सारे आपको यहाँ पे जो डिपॉज़िट के लिए मिल जाते हैं, जो यहाँ पे आप देखें तो ये समर इस्लामिक टर्म डिपॉज़िट है। इसी तरह दूसरे कुछ डिपॉज़िट्स हैं यहाँ पे और आपको इसका यानी अच्छा प्रॉफिट मिल जाता है। ऑलरेडी मैं इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ, वो आप देखना चाहें तो यू बैंक टाइप करें और आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये बैंक दोस्तों बिल्कुल महफूज है। इस हवाले से मैंने आप लोगों के साथ पहले भी इन्फॉर्मेशन शेयर की थी कि किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। यू बैंक जो है, ये आपको पता है कि यहाँ पे अगर आप देखें तो पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन कंपनी लिमिटेड, यानी एक सरकारी कंपनी जो है वो इसको ओन करती है। इसके ऊपर काफ़ी सारे लोगों ने कंसर्न अपने शो किए, तो मैंने आप लोगों के साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर की थी पहले भी। 300 ब्रांचेस यहाँ पे अगर देखें तो 210 सिटीज़ में, आप पाकिस्तान में तकरीबन पूरे पाकिस्तान में ये बैंक है। इसमें आपको किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं है। इसमें आप डिपॉज़िट कर सकते हैं, अपने सेविंग्स कर सकते हैं, इसमें लोन आप ले सकते हैं। और इसके अलावा आप इसके जो ऑनलाइन बैंकिंग है वो यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह की आपको कोई इसमें टेंशन नहीं है और सबसे अच्छा प्रॉफिट इस बैंक का इस वक्त चल रहा है। इसके बाद दोस्तों खुशहाली बैंक है। खुशहाली बैंक जो है, ये एक प्योरली प्राइवेट बैंक है और इसका जो प्रॉफिट है ये भी अच्छा है। 22.5% तक ये आपको प्रॉफिट देता है और ये आप लोगों के लिए यानी ये भी एक अच्छा बैंक है। लेकिन इसके ऊपर अगर आप जो सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के हवाले से जाएंगे तो ये एक प्राइवेट बैंक है और इस हवाले से ऐसी कोई ख़बर नहीं कि इस बैंक के कोई डिफ़ॉल्ट होने के चांस हों या ख़त्म होने के चांस हों। इस वक्त तक ऐसी कोई न्यूज़ नहीं। आपको पता है जो 3 ऐसे बैंक हैं जो कि बहुत कमज़ोर हैं, उस उनकी जो डिटेल्स हैं मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ चैनल के ऊपर शेयर की हुई हैं कि 3 बैंक जो हैं वो हो सकता है कि अगले 3 महीनों के अंदर अंदर क्लोज़ कर दिए जाएं या उनको नए सिरे से जो है बेच के किसी और कंपनी को, तो वो ज़म हो जाएं, यानी दूसरे किसी बैंक को बेच देते हैं तो वो ज़म हो जाते हैं उनमें। तो ये चीज़ हो सकती है। बाकी इसमें अगर मीज़ान बैंक की तरफ जाएं, ये जो अच्छे बैंक हैं उनको यहाँ पे मैं, ये जिनका अच्छा प्रॉफिट है उनको मैं यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। बाकी बैंक भी जो प्राइवेट बैंक हैं
ان کے حوالے سے آپ کو یعنی ٹینشن لینے کی کوئی بات نہیں، بہت اچھے بینک ہیں، ان میں بھی آپ انویسٹ کر سکتے ہیں۔ تو میزان بینک جو ہے اس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ آپ کو بالکل حلال پرافٹ دیتا ہے، ربا فری ہے اس کا پرافٹ ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے کافی سارے مفتیان کرام کے فتوے بھی موجود ہیں اور ان کی اسلامک جو سیونگ سکیمز ہیں وہ بھی موجود ہیں، لیکن اس میں پرافٹ جو ہے قدرے کم ملتا ہے آپ کو۔ کچھ سکیموں میں تو ابھی انہوں نے بھی اچھا ایک پرافٹ دینا سٹارٹ کر دیا ہے، لیکن کم پرافٹ ملتا ہے۔ تو یہ پرائیویٹ بینکوں کے پرافٹ ریٹس اگر دیکھے جائیں تو سب سے زیادہ ہیں، اور اگر قومی بچت سے ہم اس کو کمپیئر کرتے ہیں تو قومی بچت سے یقینی طور پہ کوئی 1-2% آپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کی سیکیورٹی جو ہے کم ہو سکتی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں سیکیورٹی کے ایشوز ہو سکتے ہیں، تو ان کے لیے پھر یہی ہے کہ تھوڑا سا کم پرافٹ لیں اور قومی بچت میں انویسٹ کریں۔ یو بینک کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ بھی ایک پی ٹی سی ایل کمپنی جو سرکاری کمپنی ہے اس کا بینک ہے۔ تو یہ ایک چیز جو ہے آپ لوگوں کو پتہ ہونی چاہیے۔ بہرحال اس کے علاوہ جو سیونگ اسکیموں میں اگر آپ انویسٹ کرتے ہیں تو سیونگ اسکیموں کا پرافٹ جو ہے اس وقت قدرے ان سے کم ہیں، تقریباً 2% تک جو ہے، 1.5 سے 2%۔ تو اگر آپ انویسٹ کرنا چاہیں تو شارٹ ٹرم ہیں، اور شارٹ ٹرم سیونگ سرٹیفکیٹ ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ سیسا ہے، یعنی سروا اسلامک سیونگ اکاؤنٹ جو ہے، سیونگ اکاؤنٹ یہ اسی طرح ہے جس طرح عام سیونگ اکاؤنٹ ہوتے ہیں یا قومی بچت کا دوسرا نارمل جو سیونگ اکاؤنٹ ہے، اسی طرح یہ ایک اسلامک سیونگ اکاؤنٹ ہے، اور اس میں پرافٹ منتھلی ہے 19.5% تک، اور اس میں آپ کو زکوٰۃ اور ٹیکس جو ہے وہ دینا پڑتا ہے۔ یہ چیز آپ کو میں ہمیشہ بتاتا رہتا ہوں، لیکن اگر ہم اوورآل اب دیکھیں تو قومی بچت جو ہے وہ سیفٹی کے حوالے سے سب سے زیادہ محفوظ ہے۔ نئے لوگ جن کا جو سوچتے ہیں کہ یار ہمارے پیسے نہ ڈوب جائیں، تو وہ لازمی طور پہ قومی بچت کو جو ہے وہ چنیں، اور جن لوگوں کو چاہیے کہ تھوڑا سا وہ رسک لے سکتے ہیں تو وہ پھر یو بینک کی طرف چلے جائیں یا خوشحالی بینک کی طرف چلے جائیں، تو وہاں پہ ان کو جو پرافٹ ہے وہ تھوڑا سا زیادہ مل سکتا ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کو میں نے بتا دیا۔ اب پھر بار بار آپ لوگوں کے سوال آتے ہیں تو میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ آپ چینل کے اوپر جو بھی ویڈیوز ہوتی ہیں ان کو پورا دیکھا کریں۔ آپ لوگوں کے سوالات کے ہی جواب ہوتے ہیں ہر ویڈیو میں۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ سیم چیزیں نہیں ہوتی۔ جیسے میں آپ کو ویکلی اب پرافٹ اپڈیٹ دیتا ہوں، جیسے کل منڈے ہے تو کل انشاءاللہ تعالی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ پرافٹ ریٹس کے حوالے سے انفارمیشن شیئر کرنی ہے۔ تو پرافٹ ریٹس چینج ہوں یا نہ ہوں، میرا یہاں پہ جو پرافٹ ریٹس اپڈیٹ دینے کا مقصد ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کافی سارے جو یہاں پہ فیک اور جعلی ویڈیوز آپ کو نظر آتی ہیں پرافٹ ریٹس کے حوالے سے، تو وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں کو تازہ ترین انفارمیشن جو ہے وہ پتہ ہونی چاہیے، کیونکہ ڈیلی بیس پہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوئی 1550 پرافٹ دے رہا ہے بہبود سیونگ کے اوپر، کوئی 1600 دے رہا ہے، کوئی 1800 دے رہا ہے۔ تو ان چیزوں سے آپ لوگ بچے رہتے ہیں کہ آپ جسٹ ویکلی آپ کو پتہ ہے کہ منڈے والے دن جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آ جائے گی پرافٹ ریٹس کے حوالے سے۔ اگر بڑھنے والے ہیں یا کم ہونے والے ہیں اس حوالے سے بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر دیتا ہوں، اور دیگر بھی پرافٹ ریٹس کے حوالے سے کافی ساری انفارمیشن ہوتی ہے جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ تو یہ کافی ساری یہاں پہ آج جو سوالات تھے آپ کے اس کو بھی میں نے کور کیا ہے، اور آنے والی ویڈیوز میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ نئی چیزیں جو ہیں وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو امید کرتا ہوں اب آپ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں، اگر تھوڑا سا پرافٹ کم لینا ہے تو قومی بچت کی طرف جائیں، اور پرائیویٹ بینکوں کی طرف جانا ہے تو قدرے وہاں پہ تھوڑا سا رسک ہے، زیادہ نہیں۔ اگر ایسی کوئی بات ہو تو اسٹیٹ بینک آف پاکستان پہلے سے اناؤنس کر دیتا ہے، جیسے میں نے آپ لوگوں کو پہلے 3 بینکوں کے بارے میں بتایا۔ اگر ایسی کوئی چیز ہو تو پھر آپ اپنا پیسہ جو ہے وہ وقت سے پہلے جو ہے نکال سکتے ہیں۔ کوئی ٹینشن والی بات نہیں ہوتی کہ ایک دم ہی یہ کوئی شٹ ڈاؤن ہو جائے گا، لائٹ چلی جائے گی اور سسٹم بند ہو جائے گا یا بینک بند ہو جائے گا، ایسے نہیں ہوتا۔ اگر کوئی مسئلہ مسائل بینکوں کے ہوتے بھی ہیں تو ان کے ایسٹس ہوتے ہیں، ان کو سیل آؤٹ کیا جاتا ہے، اور لوگوں کے جو پیسے ہوتے ہیں ان کو واپس کروائے جاتے ہیں۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اس چیز کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ لیکن جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ سیکیورٹی جو ہے یا انشورنس جو ہے وہ 5 لاکھ روپے تک پچھلے دنوں جو ویڈیو آئی تھی وہ دیتے ہیں، یہ ایک الگ میٹر ہے۔ تو بہرحال اس وقت تک یہی انفارمیشن ہے۔ مزید انفارمیشن کے لیے آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں بیل نوٹیفیکیشن کے ساتھ۔ میں انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کے ساتھ تازہ ترین انفارمیشن اس چینل کے اوپر شیئر کر دوں گا۔ اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔